अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उर्दू सफ़र में आपका इस्तकबाल है। आप देख रहे हैं उर्दू सफ़र का वीडियो जिसमें हम आपको 7th 8th 9th 10th का काम बताते हैं। और अब हम 11वीं जमात का काम भी हमने शुरू कर चुका है, तो आज हम आपको पहले लेसन का एक्सरसाइज वर्क कराते हैं। सबक पढ़ा था हमने सरगुज़िश्त आज़ाद बख्त बादशाह की, उसके हमने रीडिंग की थी और अल्फाज मायनी वगैरह समझे थे। अब हम बाकी काम करते हैं। जैसे इसमें कुछ मुश्किल चीज़ आई हैं। बदख्शां लफ्ज़ आया था कि एक सौदागर बदख्शां से आया था, शायद आपको याद हो कि वो माली तिजारत लेकर आया था। तो बदख्शां क्या है? अफ़गानिस्तान का मशहूर शहर जहाँ के लाल मशहूर हैं, पत्थर यानी स्टोन्स मशहूर हैं। ठीक है। व इल्लाना असल में लफ्ज़ व इल्ला है, जिसे ज़माने में व इल्लाना भी बोलते थे। मीरा मन ने बाग बहार में ये लफ्ज़ कई जगह इस्तेमाल किया है। ठीक है, कुछ लफ्ज़ ऐसे हैं जो पहले इस्तेमाल होते थे, वो हमें नए से लगते हैं, उसके बारे में समझा है। कभो किसो बाग बहार में ये लफ्ज़ बकसरत इस्तेमाल हुए हैं। इनके मायने हैं कभी, किसी, कभो, किसो अब नहीं बोले जाते, मतलब अब ये इस्तेमाल नहीं होते। झूठ दो चश्मी है के साथ लिखा हुआ है। ये इन लफ्ज़ों का इमला जवाब जो अब राइज है वो है झूठ, यानी खाली टे लिखा जाएगा। ये अब ऐसे लिखने लगे हैं के साथ। और कर कर कहते हैं ये काम कर कर हम ऐसा करेंगे वैसा करेंगे, अब मुस्तामिल नहीं, ज़्यादातर लोग करके बोलते हैं। ये लफ्ज़ भी अब बदल गया है। मीर अमन के असलूब की एक खसूसियत ये भी है कि कहीं कहीं उन्होंने हम काफ़ी अल्फाज का इस्तेमाल किया है। इस सबक में भी कई जगह हम काफ़िया अल्फाज आए हैं, उन पर गौर कीजिए। जैसे मुल्क से आया और असबाब तिजारत का बहुत सा लाया। ठीक है, और भी बहुत सारे लफ्ज़ जब मैंने इसकी सबक की रीडिंग की थी तो मुझे याद है, जैसे पजीरा, दरगुजरा और इस तरह के वर्ड आए थे। तो जब आप इसको पढ़ेंगे तो आपको इसमें बहुत सारे, जैसे नज़म में होते हैं ना, इन्होंने नसर में भी ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए हैं। आगे है सारा ये मुल्क। मीर अमन के यहाँ अक्सर जुमलों की साख्त भी आज की ज़बान से ज़रा मुख्तलिफ है। इन जुमलों और लफ्ज़ों पर गौर कीजिए। सारा ये मुल्क उस वक्त मैंने मुआफ़िक़ मामूल के बादशाहों के एलची मुबारकबादी की खातिर जो आए थे। पहले मतलब जिस तरह लिखा जाता था वो ये लिखे हुए हैं अल्फाज, और अब जो है कैसे लिखा जाएगा। इन जुमलों को आज की ज़बान में बिल तरतीब इस तरह लिखा जाएगा, जैसे उन्होंने लिखा था सारा ये मुल्क, और आज लिखा जाएगा ये सारा मुल्क। उस वक्त मैंने मुआफ़िक़ मामूल के, इसको लिखा जाएगा उस वक्त में मामूल के मुआफ़िक़। लेकिन जो जुमला इसमें लिखा हुआ है, तो मैंने का मतलब जैसे मैंने कोई काम किया तो फिर हम ऐसे लिखेंगे मामूल के मुआफ़िक़ उस वक्त मैंने ये काम किया, उस वक्त मामूल के मुआफ़िक़ मैंने ऐसा किया। ठीक है। बादशाहों के एलची जो मुबारकबादी की खातिर जो आए थे, तो शुरू में इन्होंने जो ऐसे बताया है, लेकिन अब जो लिखा जाता है अब ऐसे लिखा जाएगा कि बादशाहों के जो एलची मुबारकबाद की खातिर आए थे। ठीक है, छोटी ये हटा दिया गया है। सलातीनो असल लफ्ज़ सुल्तान है, जिसका मतलब होता है बादशाह, जिसके कई मायनी हैं। उर्दू में आम तौर पर हुक्मरां या बादशाह के मायने में इस्तेमाल होता है। उसकी जमा सलातीन है। पुराने ज़माने में ऐसे बहुत से अल्फाज को दो बारह जमा की शक्ल में बनाकर बोलते थे। जैसे उन्होंने सुल्तान का सलातीन होता है, उन्होंने सलातीनों कर दिया, सलातीनों। और शिकायत होता है असल लफ्ज़, शिकायत वाहिद होता है, तो शिकायत उसकी जमा है। और इन लोगों ने ऐसे लिखा, ऐसे इस्तेमाल किया, शिकायतों, शिकायतों। इसी तरह उल्मा पहले से एक जमा है, लेकिन उल्माओं मतलब उन्होंने दोबारा जमा की शक्ल में इस्तेमाल किया। बागो बहार महज किस्सा गोई नहीं, इसमें एक ख़ास ज़माने की तहज़ीब व माशरत की अक्कासी भी है। इस सबक की इबारत के मुताले से पता चलता है। ठीक है, इसमें ये कहा जा रहा है कि बागो बहार खाली एक किस्सा ही नहीं है जो पढ़ लिया और भुला दिया गया। उस ज़माने का कैसा कल्चर था, कैसी मतलब तहज़ीब थी, कैसी माशरत, रहन सहन कैसा था, उसके बारे में भी पता चलता है। इन जुमलों से अंदाज़ा होता है कि बादशाह को किसी भी चीज़ की ज़्यादा तारीफ़ नहीं करनी चाहिए। झूठ बोलना सख्त गुनाह की बात है। बेगुनाह का कत्ल दुरुस्त नहीं। किसी की नमक हलाली और ख़िदमत को भूलना नहीं चाहिए। और इससे ये भी पता चलता है कि मतलब हिंदू हों या मुसलमान, सबका जो है अच्छा कल्चर था, सबकी अच्छी अच्छी अखलाक, अच्छी बातें, ये सब में मौजूद थी, जो इसीलिए उस तरह तहरीर में भी हमें नज़र आती हैं। चलें सवालात पर नज़र डाल लेते हैं। ये 6 सवाल हैं और कुछ आपका अमली काम है। सवाल नंबर 1, दास्तान किसे कहते हैं और उसकी अहम खसूसियात क्या हैं? सबसे पहले आप लिख रहे हैं कि दास्तान जो है वो नसर की एक किस्म है। ठीक है, एक सिन्फ है। दास्तान एक तवील और मुसलसल किस्सा होता है जिसमें किस्सों के कई सिलसिले होते हैं या एक किस्से के अंदर कई किस्से शामिल होते हैं। दास्तानें आमतौर पर ज़बानी सुनाई जाती थीं,
داستان گو اپنے حافظے کی بدولت کئی قصے بیان کرتا تھا، بعد میں انہیں تحریر کر لیا گیا۔ کچھ کے ترجمے ہوئے۔ داستان کی اہم خصوصیت یہ ہے کہ ان میں عام طور پر مافوق الفطرت واقعات پیش کیے جاتے ہیں، جیسے جن، دیو، پری اور ان سے منسوب ایسے کام اور کارنامے ملتے ہیں جنہیں انسان انجام نہیں دے سکتا۔ علاوہ ازیں حسن و عشق کی باتیں، شہزادے شہزادیوں کی ملاقاتیں، پریوں کا انسان پر فریفتہ ہونا، جادوگر یا دیو کا انتقام لینا، واقعات میں پیچیدگیاں، الجھنیں اور حیرت و استعجاب میں ڈالنے والے طویل واقعات، اچھی زبان کی دلکشی اور لطافت بھی ایک داستان کی خصوصیت ہے، ایک الگ خصوصیت ہے۔ ٹھیک ہے، یہ آپ کا جواب ہو جائے گا۔ اب آپ آ گئے ہیں ماشاءاللہ 11ویں جماعت میں، تو آپ کے کویسچن آنسر آپ کے 10th کے مقابلے میں تھوڑے لمبے ہوں گے، تھوڑا زیادہ لکھنا پڑے گا، تھوڑی تفصیل لکھنی پڑے گی۔ میر امن کے طرز تحریر کی اہم خصوصیات کیا ہیں؟ ٹھیک ہے، ہم نے ان کی تحریر پڑھی تو ہمیں ان کی تحریر میں کیا خصوصیات نظر آئیں۔ میر امن کے طرز تحریر کی اہم خصوصیت یہ ہے کہ انہوں نے باغ و بہار کے قصے کو سادہ اور سلیس زبان میں لکھا ہے۔ دہلی والوں کا روزمرہ اور اہل زبان کے محاوروں کے مطابق قصہ لکھا ہے۔ ٹھیک ہے، ان کا دہلی والوں کا انہوں نے کلچر دکھایا ہے، سادی زبان استعمال کی ہے، بیان میں ایسی سادگی ہے کہ اس سے زیادہ ممکن نہیں۔ طرز بیان کی خوبیاں کیا ہیں؟ تازگی، شگفتگی، قافیہ بندی، فارسی، عربی اور ہندی الفاظ اور کہاوتوں کا برجستہ استعمال ہیں۔ بادشاہ نے سوداگر کو کیا کیا سہولتیں دے رکھی تھیں؟ یہ آپ کا آ گیا سوال نمبر 2۔ اس کا جواب لکھیں گے کہ بادشاہ نے سوداگر کو بہت سا انعام و اکرام دینے کے علاوہ یہ سہولتیں دے رکھی تھیں کہ اسے ایک سند راہداری لکھ دی کہ وہ تمام سلطنت میں بھی بآسانی آ جا سکے اور اسے کوئی روکے ٹوکے نہیں، اسے آرام سے رکھا جائے، محصول نہ لیا جائے۔ وہ سوداگر آداب سلطنت سے واقف اور خوش گوئی میں ماہر تھا، اس لیے دربار میں ہر وقت موجود رہتا تھا۔ ٹھیک ہے، ایک سہولت یہ تھی کہ وہ ہر وقت حاضر رہتا تھا بادشاہ کے دربار میں۔ سوال نمبر 3 ہے ہمارا، وزیر نے بادشاہ کو کیا نصیحت کی؟ سوال نمبر 4، اچھا ٹھیک ہے، یہ آگے ہمارا سوال نمبر 4۔ وزیر نے کہا بادشاہ کو ایک پتھر کی اتنی تعریف کرنا مناسب نہیں، چاہے وہ سنگ لسانی ہو۔ دوسرے ملک کے سفیر جب واپس اپنے شہر جا کر یہ حال بتائیں گے، عجب بادشاہ ہے، ایک پتھر کو روز منگواتا، دکھاتا، تعریف کر کے خوش ہوتا ہے، تو آپ کا مذاق بنے گا۔ سوال نمبر 5، بادشاہ نے وزیر کو سزا کیوں دی؟ وزیر نے بادشاہ سے کہا کہ نیشا پور میں ایک ادنا سوداگر ہے، اس نے 12 عدد لال، جن میں ایک ایک 7 مسقال کا ہے، ایک پٹے میں نصب کرا کے کتے کے گلے میں ڈال دیے ہیں۔ بادشاہ کو یہ سن کر غصہ آیا اور وہ یہ سمجھا کہ وزیر اس پر طنز کر رہا ہے اور جھوٹ بول رہا ہے، چنانچہ کھسیا کر وزیر کی گردن مارنے کی سزا دی۔ آگے ہے سوال نمبر 6، فرنگ کے بادشاہ کے سفیر نے وزیر کو سزائے موت سے کیسے بچا لیا؟ جس وقت جلاد وزیر کو گردن مارنے کے لیے لے جا رہے تھے، فرنگ کے بادشاہ کے سفیر نے آزاد وقت سے کہا کہ میں اس کی تقصیر سے واقف ہوں، لیکن ابھی اس کا جھوٹ ثابت نہیں ہوا، ممکن ہے کہ اس نے جو کچھ کہا ہو سچ ہو، ابھی بے گناہ کو قتل کرنا درست نہیں۔ اگر وزیر قصوروار ہے تو اسے قید کرنے کا حکم دیں، بادشاہ کے لیے یہ مناسب نہیں کہ جھوٹ سچ ثابت ہوئے بغیر اس کے قتل کا حکم دیں، بہتر یہی ہے کہ اسے قید خانے میں بند کر دیا جائے اور 1 سال میں اگر سچ معلوم ہو جائے تو اس کی نجات ہو جائے اور بات غلط ثابت ہو تو پھر اسے مارا جائے۔ اس طرح فرنگ کے بادشاہ کے سفیر نے وزیر کو سزائے موت سے بچا لیا۔ چلیں، یہ آپ کے ہو گئے ہیں سوال مکمل۔ آگے دیکھتے ہیں عملی کام۔ اردو کی اہم داستانوں کے نام معلوم کر کے لکھیے جو آپ کے سبق میں بتائے گئے ہیں۔ آرائش محفل، الف لیلہ، داستان طلسم ہوش ربا، داستان امیر حمزہ۔ سبق میں بہت سی تراکیب آئی ہیں، جیسے ارکان دولت، قبلہ گاہ وغیرہ۔ کوئی 5 تراکیب لکھیے۔ عالم شباب، اسباب تجارت، سند راہداری، صلاح دولت، خون ناحق۔ سبق سے کچھ ہم قافیہ انتخاب کر کے لکھیے، یعنی رائمنگ ورڈ ڈھونڈ کے لکھیے۔ خاطر، حاضر، منگاتا، دکھاتا، فرمائے، جائیں، جاتے، لے آتے وغیرہ ہم قافیہ الفاظ ہیں۔ اس کے علاوہ اور بھی میں نے دیکھا ہے، جیسے رنگ، ڈھنگ، سنگ وغیرہ ہیں، اور بھی اس طرح آپ ڈھونڈ کے لکھ سکتے ہیں۔ میر امن کی زبان سادہ، سلیس اور با محاورہ زبان ہے، اس خیال کی تصدیق میں سبق سے 2 جملے تلاش کر کے لکھیے۔ اتفاقاً ایک سال کوئی سوداگر بدخشاں کے ملک سے آیا اور اسباب تجارت کا بہت سا لایا۔ اس طرح ہاتھوں ہاتھ ہر ایک نے لیا اور دیکھا اور ایک زبان ہو کر بولے کہ قبلہ اول کے اقبال کے باعث یہ میسر ہوا ہے۔
ٹھیک ہے، یہاں آپ کا پورا سبق مکمل ہو گیا ہے۔ آپ اپنا کام مکمل کریں اور ہمارے اگلے ویڈیوز دیکھنے کے لیے اردو سفر کے ساتھ رہیے۔ اللہ حافظ۔